बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे कोरोना वायरस के मुल्क भर में वार। 24 घंटों में मजीद 22 अफराद की जान ले गया। मरने वालों की तादाद 181 हो गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद भी 8006 से तजावुज कर गई है। सिंध में कोरोना मुतासरीन की तादाद 2700 से जायद हो चुकी है। पंजाब में 3700 से ज्यादा, खैबर पख्तूनख्वा में 1200 से ज्यादा, बलूचिस्तान में 400 से ज्यादा, गिलगित बाल्टिस्तान में 250 से ज्यादा, इस्लामाबाद में 180 से ज़्यादा और आज़ाद कश्मीर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 50 के करीब पहुंच गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कराची के मुख्तलिफ नाकों पर फ़राइज़ अंजाम देने वाले 15 पुलिस एहलकार भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में मुल्क भर के उलमा व मशाइख ने लॉकडाउन से मुतालिक वज़ीर आज़म के मौक़िफ़ की तायद की है और मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में मामले खुसूसी फ़िरदौस आशिकावान का कहना था कि उलमा ने इत्तफ़ाक़ किया है कि एलामिया की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर मज़हबी अमूर नूरुल हक कादरी का कहना था कि अगला जुमा यौम तौबा और यौम रहमत के तौर पर मनाया जाएगा। बहुत कामयाब हमारा नशिस्त रहा, बहुत तफसीली रहा। सब ने प्राइम मिनिस्टर साहब को अपने हिमायत और ताउन का यकीन दिलाया। जो आइंदा जुमा है ये शाबान का आखिरी जुमा होगा या रमज़ान का पहला जुमा होगा। इस जुमे को यौम तौबा और यौम रहमत की तौर पर उलमा की तरफ से अपील आई कि मनाया जाए। प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से भी पूरी कौम को अपील है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू करे हम सब और इस्तग़फ़ार करे और उसकी रहमत का हम तलबगार हो जाएं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुलाकात की है। इस मुलाकात में मुल्की और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। खास तौर पर कोरोना की आलमी वबा से पैदा होने वाली सूरत हाल पर बातचीत की गई। सदर मुमलिकत ने कोरोना वबा की रोकथाम के लिए हुकूमती इक़दामात को सराहा और तरक्की पजीर ममालिक के लिए कर्जों की वापसी में नरमी के हवाले से वज़ीर आज़म के इक़दामात की तारीफ की। सदर मुमलिकत ने कहा कि हुकूमत कमज़ोर तबकों को हर मुमकिन रिलीफ की फराहमी जारी रखे। मुलाकात के दूसरे मरहले में DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद भी इस मुलाकात में शरीक हुए। इस मौके पर भारत की तरफ से लाइन ऑफ कंट्रोल पर बेलाइख्तियार फायरिंग की और मकबूजा कश्मीर में कोरोना वायरस की आड़ में कश्मीरियों के हकूक़ सल्ब करने की मजम्मत की गई। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत की तरफ से रमज़ान में इबादत के बारे में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने पर खिराज तहसीन पेश किया। मुलाकात में उलमा कराम से तय करदा SOPs पर अमल दरामद का जायज़ा भी लिया गया। हुकूमत ने इस साल ज़कात का निसाब 40,329 रुपये मुकर्रर किया है। बैंक्स में जिन बचत खातों में 40,329 रुपये से ज़्यादा रकम होगी उनमें 2.5% ज़कात कटौती होगी। कंपनी अकाउंट या डिक्लेरेशन देने वालों के अकाउंट से ज़कात की कटौती नहीं की जाएगी। और अब आपको बताते हैं वज़ीर आज़म को पेश की गई इजाफी बिजली मुनाफाजात रिपोर्ट में हैरत अंगेज इंकशाफात का सिलसिला जारी है। CPEC के तहत कराची और लाहौर में लगने वाले 2 कोल पावर प्लांट्स भी 483 अरब रुपए से ज्यादा इजाफी मुनाफा कमाएंगे। वज़ीर आज़म को पेश की रिपोर्ट में नेपरा और सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी दोनों कोल पावर प्लांट्स को इजाफी मुनाफाजात की मंजूरी देने में मुलविस पाई गई हैं। साहिवाल और पोर्ट कासिम पावर प्लांट्स अपनी 30 साला लाइफ में 483 अरब रुपए का इजाफी मुनाफा कमाएंगे। ये सारी रकम बिजली सार्फिन की जेब से जाएगी। वज़ीर आज़म को पेश की गई बिजली मुनाफाजात रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि नेपरा और सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी इन दोनों कोल पावर प्लांट्स को पावर पॉलिसी 2015 से हटकर 1.39% इजाफी मुनाफा देने और प्लांट्स की लागत बढ़ाने में मुलविस पाई गई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक कराची और साहिवाल के इन कोल पावर प्लांट्स में चीन और कतर की कंपनियां सरमायाकार हैं। रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल कोल पावर प्लांट्स की लागत में 13 अरब 16 करोड़ रुपए और पोर्ट कासिम पावर प्लांट की लागत में 19.3 अरब रुपए का इजाफा किया गया। सिर्फ लागत में इस इजाफे से ही ये दोनों कोल पावर प्लांट्स 291 अरब रुपए इजाफा कमाएंगी। मुनाफे की शरह 1.39% बढ़ने और डॉलर की कदर में सालाना औसत 6% इजाफे से साहिवाल कोल पावर प्लांट 72 अरब 50 करोड़ रुपए जबकि पोर्ट कासिम पावर प्लांट 87 अरब 60 करोड़ रुपए इजाफी मुनाफा कमाएगा। साथी रिपोर्टर सैफुर रहमान के साथ अरफा फिरोज ज़की, जियो न्यूज़ इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान कोरोना रिलीफ फंड के लिए जियो न्यूज़, जियो एंटरटेनमेंट और जियो कहानी पर टेलीथॉन करेंगे।
کورونا ریلیف فنڈ کے لیے جیو نیوز، جیو انٹرٹینمنٹ اور جیو کہانی پر ٹیلی تھون کے دوران وزیراعظم عمران خان 23 اپریل سے پہر 4 بجے براہ راست عوام سے عطیات وصول کریں گے۔ سینیٹر فیصل جاوید خان کا کہنا ہے کہ بیرون ملک سے بڑی تعداد میں پاکستانی کورونا ریلیف فنڈ میں حصہ ڈالیں گے۔ وزیراعظم کے لیے تاریخ کے سب سے بڑے ٹیلی تھون کی تیاریاں حتمی مراحل میں داخل ہو گئی ہیں۔ فیصل جاوید کا کہنا ہے کہ وہ دنیا بھر میں موجود پاکستانیوں کو اس ٹیلی تھون میں شرکت کی دعوت دیتے ہیں۔ سینئر اینکر اور صحافی حامد میر کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی احساس پروگرام لائیو ٹیلی تھون میں جمعرات 23 اپریل کی شام 4 بجے سے شام 6 بجے تک اپنے ہم وطنوں کا ساتھ دیجیے، پاکستان کا ساتھ دیجیے۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کر کے ریلوے ملازمین کی طرف سے ایک دن کی تنخواہ 5,01,85,000 روپے کا چیک وزیر اعظم عمران خان کورونا ریلیف فنڈ کے لیے پیش کیا۔ وزیر ریلوے نے وزیر اعظم کو بتایا کہ پاکستان ریلویز کی جانب سے چمن کے لیے 30 کوچز پر مبنی ایک ٹرین بھجوا دی گئی ہے جس میں 500 افراد کے آئسولیشن کا بندوبست ہے۔ انہوں نے بتایا کہ تفتان کے لیے بھی 500 افراد کے آئسولیشن کی سہولت والی ٹرین تیار کی ہے۔ شیخ رشید احمد نے پنڈی شہر میں ہسپتالوں، تاجروں اور مزدوروں کی صورتحال سے بھی وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ پنجاب اسمبلی کے سالانہ بجٹ میں 31 کروڑ روپے کی کمی کر دی گئی ہے۔ اسپیکر چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت فائنانس کمیٹی کے اجلاس میں مالی سال 2020-21 کا بجٹ متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا۔ اجلاس میں پنجاب اسمبلی کا 2,63,90,75,000 روپے کا سالانہ بجٹ برائے 2020-21 متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا۔ چودھری پرویز الہی نے کورونا کے خلاف وزیر اعلیٰ فنڈ میں 3 کروڑ روپے دینے پر اسمبلی ملازمین کا شکریہ ادا کیا۔ یہاں آپ کو بتاتے ہیں کہ ڈرامہ کوئین اداکارہ میرا خبروں میں رہنے کا فن جانتی ہیں۔ انہوں نے کورونا کو جواز بنا کر نیو یارک سے ویڈیو پیغام میں اپنی مبینہ قابل رحم حالت کا ذکر کر کے وزیر اعظم عمران خان سے مدد کی اپیل کی تھی۔ لیکن تصویر کا دوسرا رخ ذرا مختلف نکلا۔ میرا اپنے مبینہ شوہر کیپٹن نوید کے گھر پارٹیز میں مگن ہے۔ کیپٹن نوید کے والد راجہ پرویز کا کہنا ہے کہ میرا تو 2 ماہ سے ان کے گھر میں ہی ہیں۔ وہ ایسی ویڈیوز جاری کر کے بے عزتی کروانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتی۔ ہائی، دس از میرا۔ آپ اپنے گھر میں رہیں، گھر سے باہر مت جائیے۔ نوید کہہ رہے ہیں سے ہائی ٹو ہیلو ایوری باڈی۔ لالی ووڈ کی اسکینڈل گرل اداکارہ میرا نے نیو یارک سے ویڈیو پیغام جاری کیا، کورونا کو جواز بنایا اور خود کو ہوٹل کے کمرے میں بند ظاہر کیا۔ میرا کا کہنا تھا کہ وہ کسی دوسرے ملک میں مرنا نہیں چاہتی، وزیر اعظم مدد کریں۔ وزیر اعظم صاحب، نیو یارک میں رات کے 2 بجے ہیں اور میں ہوٹل کے کمرے میں قید ہوں۔ میں نیو یارک میں اسٹک ہو گئی ہوں۔ میرے پاس کوئی سیونگز نہیں ہے اور میرا سروائیول مشکل ہو گیا ہے۔ میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر التجا کرتی ہوں کہ میری وطن واپسی کے انتظامات کیے جائیں۔ یہ تو تھا تصویر کا ایک رخ، لیکن میرا کی کچھ ویڈیوز نے ہوٹل میں بند رہنے کے ڈرامے کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ اس وقت آپ یہ دیکھیں، بیک یارڈ میں باربیکیو چل رہا ہے۔ وی آر ہیونگ بون فائر ود فیملی۔ امریکہ میں اپنے مبینہ سسرال میں اداکارہ میرا پارٹی سے لطف اندوز ہو رہی ہیں۔ گھر میں باربیکیو پارٹی کی، خود بھی تکے کباب لگاتی رہیں۔ میرا کے مبینہ شوہر کیپٹن نوید، اداکار علی سلیم اور بعض دیگر افراد بھی موجود تھے۔ Mom is coming. She's on the way. اداکارہ میرا اپنے مبینہ شوہر کے ہمراہ مختلف شوبز شخصیات سے ویڈیو کالز پر بھی رابطے میں ہیں۔ اداکارہ ریشم کے مطابق 3 روز پہلے ان کی ویڈیو کانفرنس پر میرا سے بات ہوئی۔ کیپٹن نوید بھی ساتھ تھے۔ نوید کہہ رہے ہیں سے ہائی ٹو ہیلو ایوری باڈی۔ ہائی اگین۔ تو وی گونا شو یو اے بیوٹیفل لیک۔ ڈرامہ کوئین اداکارہ میرا کے مبینہ سسر راجہ پرویز نے جیو نیوز سے فون پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میرا 2 ماہ سے ان کے گھر میں ہی مقیم ہیں، پتہ نہیں باہر کہاں جا کر کسی کمرے سے ویڈیو بنا کر شیئر کر دی۔ میرا کو ایسی ویڈیوز بنانے کی عادت ہو چکی ہے، وہ بے عزتی کرانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتی۔ 2 روز پہلے چمن میں شہید ہونے والے FCI اہلکار کو فوجی اعزاز کے ساتھ شکر گڑھ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ چمن میں دوران گشت شہید ہونے والے FCI اہلکار اسامہ رمضان کی نماز جنازہ شکر گڑھ میں ان کے آبائی گاؤں میں ادا کی گئی۔ آرمی چیف کی جانب سے شہید کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی جبکہ پاک فوج کے دستے نے شہید کو سلامی پیش کی۔
IMF نے پاکستان کے قرضوں اور مہنگائی میں کمی کی پیشگوئی کر دی ہے۔ IMF کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اگلے سال سے پاکستان کے قرضوں مہنگائی میں کمی شروع ہو جائے گی۔ 5 سال میں مہنگائی 10.5% سے کم ہو کر 4.8% رہ جائے گی۔ 5 سال میں قرضے 90% سے کم ہو کر GDP کے 73% رہ جائیں گے۔ مہنگائی اور قرضے 5 سال میں بتدریج نیچے آئیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے مختلف شہروں کا دورہ کر کے امدادی رقوم کی تقسیم کے قائم کا جائزہ لیا۔ انہوں نے پراپرٹی پر سٹیمپ ڈیوٹی میں کمی اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف آرڈیننس لانے کا اعلان بھی کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے دیپالپور، چشتیاں اور ساہیوال کا دورہ کیا۔ مالی امداد کی تقسیم، اسپتالوں میں کورونا وارڈز اور گندم خریداری مراکز کا معائنہ کیا۔ ساہیوال میں میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ لاکھوں مستحق افراد میں اربوں روپے کی مالی امداد تقسیم کی جا چکی ہے۔ ہم نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو 14 بلین کے فنڈز بھی دے دیے ہیں اور 62 کروڑ روپے ان کو دیے ہیں کہ تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پہ اپنی ٹیسٹنگ لیبز بنا لیں۔ آج کے دن تک تقریباً 22 ارب 75 کروڑ روپے تقسیم ہو چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ تمام اضلاع میں کورونا ٹیسٹنگ لیب بنا رہے ہیں۔ ٹیسٹ صلاحیت 3200 روزانہ تک پہنچ چکی ہے، جلد 10,000 تک لے جائیں گے۔ عثمان بزدار نے ساہیوال میں امراض قلب کا اسپتال بنانے کا بھی اعلان کیا۔ آپ کا جو ایشو ہے ہمارے کارڈک والا، یہ ہم نے خود ٹیک اپ کیا، یہ انشاءاللہ اس دفعہ ہم اس کو بجٹ میں بھی ڈالیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے مختلف اجلاسوں کی صدارت بھی کی۔ انہیں کورونا کی صورتحال، مریضوں کے علاج، معالجے، گندم خریداری مہم اور انسداد ڈینگی کے اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے پارٹی عہدیداروں کو ریلیف کے کاموں میں حصہ لینے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ 24 گھنٹوں میں کورونا وائرس کے 227 مزید نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ ایک دن میں 1600 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ کورونا وائرس سے ایک دن میں مزید 5 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ میں آپ کو پچھلے 24 گھنٹوں کی کرونا کی سچویشن جو اس کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ کل تک ہم نے 24,458 ٹیسٹ کیے تھے اور 1600 ٹیسٹ مزید ہم نے پچھلے 24 گھنٹوں میں کیے ہیں۔ اس طریقے سے ٹوٹل 26,058 ٹیسٹ جب سے یہ 26 فروری سے لے کے آج تک ہم کر چکے ہیں، اور اس میں ٹوٹل کل تک 2,537 افراد پازیٹیو تھے۔ مزید 227 افراد پازیٹیو آئے ہیں ٹیسٹ میں۔ اس طریقے سے سندھ صوبے میں ٹوٹل کرونا سے جو متاثر افراد ہیں ان کی تعداد 2,764 ہو گئی ہے۔ بلیٹن میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے ملک بھر میں لاک ڈاؤن پر گیلپ سروے کیا گیا۔ 74% عوام نے لاک ڈاؤن کی حمایت کی ہے، 16% نے مخالفت کی۔ 82% کورونا وائرس کو بہتر طریقے سے کنٹرول کرنے کے لیے اس سوال پر وفاقی حکومت کی کارکردگی سے خوش نظر آئے۔ 18% غیر مطمئن نظر آئے۔ کورونا وائرس کے معاملے پر وفاقی حکومت کی کارکردگی کو عوام میں پذیرائی مل رہی ہے۔ اس بات کا اندازہ گیلپ پاکستان کے حالیہ سروے سے لگایا جا سکتا ہے، جس میں 1000 سے زائد افراد نے حصہ لیا۔ کورونا وائرس کے معاملے کو بہتر طریقے سے کنٹرول کرنے کے سوال پر 82% افراد وفاقی حکومت کی کارکردگی سے خوش نظر آئے، جبکہ 18% نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ اس سے پہلے کروائے گئے 2 سرویز میں، یعنی مارچ میں 60% اور اپریل کے آغاز میں کروائے گئے سروے میں 77% نے کہا تھا کہ یہ معاملہ وفاق نے بہتر کنٹرول کیا ہے، یعنی اس میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ سروے میں یہ بھی دیکھا گیا کہ عوام لاک ڈاؤن کے فیصلے کی کافی حمایت کرتے ہیں۔ لاک ڈاؤن کی حمایت یا مخالفت کے سوال پر سروے میں 74% افراد اس فیصلے کے مکمل حامی نظر آئے، جبکہ 16% نے اس کے برعکس رائے دی۔ 10% نے اس بارے میں کوئی واضح موقف نہیں دیا، جس کے بعد عوام سے سوال کیا گیا کہ کیا آپ کو ڈر ہے کہ آپ کے گھر والوں میں سے کوئی کورونا وائرس سے متاثر ہو سکتا ہے؟ تو جواب میں سروے میں شامل 60% نے اس کا جواب ہاں میں دیا، جبکہ 40% نے کہا کہ انہیں ایسا کوئی ڈر نہیں۔ مارچ 2020 میں اسی سوال کے جواب میں 61% افراد نے گھر والوں کے اس وائرس سے متاثر ہونے کے خوف کا اظہار کیا تھا، جبکہ 36% افراد نے اس کے برعکس رائے دی تھی۔ سروے میں کورونا وائرس سے لاکھ خطرات کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کے سوال پر کوئی خاص تبدیلی نہیں دیکھی گئی۔ موجودہ سروے میں 62% افراد اس رائے کے حامی نظر آئے کہ کورونا وائرس سے خطرات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا، جبکہ 38% نے اس کی مخالفت میں رائے دی۔ جس کے بعد عوام سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کے گھر کے مرد حضرات اس بار نماز جمعہ کے لیے مسجد گئے تھے؟ جواب میں 29% افراد نے نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے مسجد میں جانے کا کہا، جبکہ 71% افراد نے نہ جانے کا بتایا۔ جنگ اور جیو نیوز کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی نیب کے ہاتھوں گرفتاری کے خلاف کراچی میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا احتجاج 37ویں روز بھی جاری رہا۔ کراچی میں جنگ اور جیو کی CBS کی جانب سے احتجاجی کیمپ 37ویں روز بھی جاری رہا۔ صحافتی تنظیموں، مزدور رہنماؤں اور سول سوسائٹی کے اراکین نے بھی کیمپ میں شرکت کی۔ شرکاء نے آزادی صحافت اور میر شکیل الرحمان کی رہائی کے لیے زبردست نعرے لگائے
और उनकी फौरी रिहाई का मुतालबा किया। जंग और जियो ने ऐसा नहीं कि सिर्फ मुखालफत ही की है हुकूमतों की, उनके चीनी आटे के स्कैंडल को, उनके इदारों की करप्शन को ही नहीं सिर्फ हाईलाइट किया बल्कि मुस्बत रोल अदा किया है। हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव मीर शकील रहमान को गिरफ्तार करके ये समझे कि ये हुकूमत चला लेंगे तो इस तरह शायद दबा लेंगे हक और सच की बात को, तो ये तो मुमकिन नहीं है। मुकर्रीन का कहना था कि मीर शकील रहमान की रिहाई में ताखीरी हरबों का इस्तेमाल एक बुरी रिवायत है जिससे मुल्क के अलावा आलमी सतह पर भी हुकूमत की साख खराब हो रही है। हुकूमत को मुल्की और बैन अवी सतह पर होने वाली तनकीद को नज़रअंदाज करने के बजाय मीर शकील रहमान को फौरी रिहा करना चाहिए। आज अगर जियो सरेंडर कर दे 1 घंटा लगेगा सारे मामला तय होने में। कौन सा 34 साल पुरानी ज़मीन है, कौन सा नैब, हर चीज़ सही हो जाएगी। तो मसला सिर्फ यही है कि जियो सरेंडर कर दे और जिस तरह सरकार ने जो बादशाह ने फरमाया वो सच है। एहतजाजी कैंप के शुरका का कहना था कि मुल्क में जमहूरियत की बका आज़ादी सहाफ़त में है और हुकूमत को ऐसे इक़दाम से बाज रहना चाहिए जो आज़ादी सहाफ़त की हौसला शिकनी करते हों। लाहौर में जंग ग्रुप और जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला आज भी जारी रहा। सीनियर सहाफ़ियों और प्रेस क्लब के ओहदेदारों ने एहतजाज में शिरकत की। जंग ग्रुप और जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ डेविस रोड पर एहतजाजी कैंप का सिलसिला जारी है। शुरका का कहना था कि मीर शकील रहमान सहाफत की पहचान है, वो न कभी झुके हैं न झुकेंगे। मीर शकील रहमान सच की आवाज़ हैं और तमाम सहाफ़ी उनकी गिरफ्तारी की मजम्मत और फौरी रिहाई का मुतालबा करते हैं। मीर शकील रहमान की सरबराही में हमेशा जब है सच्चाई की सहाफत हुई है, मीर शकील रहमान और पाकिस्तान की सहाफत को झुका लोगे, ये तुम्हारी गलत फहमी है। पाकिस्तान की आज़ादी के बाद सहाफत की बुनियाद रखी ये वो ख़ानदान है। मीर शकील रहमान साहब की रिहाई तक ये जद्दोजहद जारी रहेगी। मीर शकील रहमान की हब्से बेजा और गिरफ्तारी की पूरा पाकिस्तान मजम्मत कर रहा है। अगर एक 36 साल पुराने बेबुनियाद और झूठे मुकदमे में शकील रहमान साहब को झुका लेंगे तो ये उनकी भूल और गलतफहमी है। एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की रिहाई के लिए आज भी मुल्तान, खानेवाल और लिया में एहतजाजी मुजाहरे किए गए। मुल्तान में एडिटर इन चीफ जंग जियो ग्रुप मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ जंग जियो ऑफिस के बाहर एहतजाज किया गया। मुजाहरे में पाकिस्तान सराय की पार्टी, मुस्लिम लीग नून के साबिक MNA, सहाफियों और खुसूसी अफराद ने भी शिरकत की। खानेवाल में अंजुमन काश्तकारान पंजाब के रहनुमाओं ने मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज किया। काश्तकार रहनुमा राना इफ्तिखार का कहना था कि मीर शकील रहमान की फौरी रिहाई अमल में लाई जाए। लिया में भी जंग और जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ सहाफियों, वकला और मेंबरान सिविल सोसाइटी ने एहतजाजी धरना दिया। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर और रुकन कौमी असम्बली राना सनाउल्लाह ने कहा है कि एडिटर इन चीफ जंग और जियो मीर शकील रहमान कौमी हीरो हैं। उन्हें 34 साल पुराने केस में बिला जवाज गिरफ्तार किया गया। राना सनाउल्लाह गोजरा में मीडिया से बात कर रहे थे। नैब जो है वो अपनी इंतकामी कार्रवाइयाँ करता है तो हम तैयार हैं उसे फेस करने के लिए। अमूमी राय ये है मियाँ शहबाज शरीफ साहब पेश हों, दुनिया देखे इस बात को कि इस वक्त सूरत हाल क्या है, ज़रूरत किस बात की है और हुकूमत जो है वो क्या कर रही है। हुकूमत जो है वो कोरोना के पीछे नहीं बल्कि अभी भी वो जो है वो अपना सियासी स्कोर सेटल करने के में इंटरेस्टेड है। जंग और जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ पेशावर और कोयटा में सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स ने शदीद एहतजाज किया। जियो जंग ग्रुप के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ कोयटा में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाज में सीनियर वकला रहनुमा अली अहमद कुर्द, एडवोकेट, वाइस चेयरमैन हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी रजा वकील, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तला चौधरी शबीर अहमद ने भी शिरकत की। अली अहमद कुर्द ने कहा कि मीर शकील रहमान को हुकूमत की जानिब से बदतरीन इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है। उनके केस में कई रोज बाद भी रेफरेंस का दायर न होना नैब की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ पेशावर में जंग और जियो के दफातर के बाहर किया गया एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था कि जंग ग्रुप को सच और हक की आवाज बुलंद करने की सजा दी जा रही है। हुकूमत फौरी तौर पर मीर शकील रहमान को रिहा करे। वफाकी वज़ीर बंदरगाह और जहाज़रानी अली ज़ैदी ने कोरोना वायरस के पेश नज़र कराची पोर्ट ट्रस्ट से सामान उठाने की मोहलत
5 दिन से बढ़ाकर 15 दिन करने का ऐलान कर दिया है। सोशल मीडिया पर एक पैगाम में उनका कहना था कि ये फैसला कारोबारी अफराद की मुश्किलात के पेश नज़र किया गया है। रियायत का इतलाक 30 अप्रैल तक जारी रहेगा। कोरोना वायरस के बायस गिलगित शहर में 22 मार्च से जारी मुकम्मल लॉकडाउन के 1 माह बाद 20 अप्रैल से नए SOPs पर अमल दरामद का आगाज़ हुआ है। घरों तक महदूद शहरियों ने नए शेड्यूल के पहले रोज़ नरमी के मुकर्रर औकात में खाने पीने की चीज़ें खरीदी। देखिए सादत अली मुजाहिद की रिपोर्ट। गिलगित बिल्तिस्तान हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी के पहले रोज गिलगित शहर में सुबह 6 बजे से दोपहर 12 बजे तक तामीराती आमा से मुतालिक दुकानें, बेकरीज, जनरल स्टोर, गोश्त की दुकानें, पोल्ट्री शॉप्स, सैनिटरी स्टोर्स, मेडिकल स्टोर्स और सब्जी की दुकानें खोली गयी। घरों तक महदूद शहरियों की बड़ी तादाद ने नरमी के मुकर्ररा औकात में अशिया जरूरत की खरीदारी की। लॉकडाउन में जो है वो नरमी की वजह से बहुत सारे ताजिरों के जो है वो कारोबार खुल गए हैं। 3 घंटे का हमें वक्फा खोलने का दिया है, जिनका हम मशकूर हैं और हमारे माली मुश्किलात में हमें कमी आ जाएगी। हमें काफ़ी मसाइल का भी सामना करना पड़ा, माली मसाइल का, तो हम हुकूमत के शुक्रगुजार हैं। जिला इंतजामिया के मुताबिक सिर्फ पीर से जुमेरात तक जुज़वी लॉकडाउन, जबकि जुम्मे ता इतवार मुकम्मल लॉकडाउन होगा। तमाम रमजानुल मुबारक के लिए नए SOPs का जल्द ऐलान किया जाएगा। कैमरामैन ज़ुहैब अख्तर के साथ सादत अली मुजाहिद, जियो न्यूज़, गिलगित। कोरोना वायरस SOP की खिलाफ वर्जी पर सिंध हुकूमत का एक्शन। कराची में 3 सनती यूनिट सरबराह बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि 3 कंपनीज ने मुलाजमीन के लिए ट्रांसपोर्ट का गलत इस्तेमाल किया, समाजी फासले के बगैर मुलाजमीन की बड़ी तादाद को बस में सवार किया। सादर करंगी एसोसिएशन शेख उमर रेहान ने कहा है कि SOPs की आड़ में सनतकारों को तंग किया जा रहा है। मौजूदा हालात में सनतों की अहमियत ना समझी गई तो मईशत तबाह हो जाएगी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने मुत्तहिदा अरब अमारात के मनसब शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल नहयान से टेलीफोनिक राबिता किया और मुत्तहिदा अरब अमारात की जेलों में कैद 400 पाकिस्तानी की रिहाई पर अमाराती हुकूमत का शुक्रिया अदा किया है। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि UAE से पाकिस्तानियों को वापस लाने के लिए 21 से 28 अप्रैल तक फ्लाइट ऑपरेशन किया जाएगा। और कोरोना वायरस से मुश्किलात का शिकार होने वालों के लिए दुबई हुकूमत की जानिब से रोजाना खाने के पैकेट्स तकसीम किए जा रहे हैं। दुबई के इलाके डेरा में रोजाना 10,000 से जायद खाने के पैकेट्स मेहनत कशों में तकसीम किए जा रहे हैं। समाजी दूरी इख्तियार करके हुकूमती दुबई के एहलकार और रजाकार खाना तकसीम कर रहे हैं। 2 वक्त का खाना फराहम करने पर मेहनत कशों ने हुकूमत दुबई का शुक्रिया अदा किया है।